भारत ने अब अगर कोई एडवेंचर किया तो हौलनाक जवाब दिया जाएगा। दुश्मन ने दोबारा मुखासमत का सिलसिला शुरू किया तो पाकिस्तान पीछे नहीं रहेगा। हम बिला झिझक और बिला किसी पाबंदी के फैसला कुन जवाब देंगे। पाकिस्तान का रद्द अमल तेज, फैसला कुन और तबाह कुन होगा। भारत कई दहाइयों से खित्ते में दहशतगर्दी फैला रहा है। भारतीय फौजी क़यादत की गीदड़ भभकियों पर अफवाज पाकिस्तान का दो टोक और वाज़ेह पैगाम। भारतीय सिक्योरिटी इदारों की आला क़यादत के गैर हकीकी इश्तियाल अंगेज और जंगी जुनून पर मबनी बयानात पर गहरी तशवीश का इजहार। मुस्तकबिल में कोई तनाज़ा क़यामत ख़ेज़ तबाही का बाइस बन सकता है। इस बार हम जोग्राफियाई इस्तिस्ना के तसव्वुर को तोड़ देंगे। भारतीय इलाके की दूर दराज तरीन हदूद तक निशाना बनाएंगे। ऐसे हालात पेश आए तो एक तरफ नहीं दोनों तरफ को नुकसान होगा। जो लोग कोई नया तर्ज अमल कायम करना चाहते हैं उन्हें मालूम होना चाहिए पाकिस्तान ने पहले ही रद्द अमल का एक नया मयार कायम कर दिया है। भारत फिर जारहियत के लिए मन घड़त बहाने तराशने की कोशिश कर रहा है। ऐसे बयानात जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम के लिए संगीन नताइज का बाइस बन सकते हैं। ऐसा लगता है भारत अपने तबाहशुदा लड़ाका तैयारों के मलबे और पाकिस्तान के तवील फासले तक मार करने वाले हथियारों के जवाबी रद्द अमल को भूल चुका। याददाश्त की कमजोरी का शिकार भारत अब बज़ाहिर एक नई महाजराई के लिए बेताब नजर आता है। ISPR साजिश नाकाम, अमन जीत गया। हुकूमत की आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात कामयाब, मुआहिदा तय पा गया, दस्तखत भी हो गए। मामलात ज़िंदगी बहाल, दुकानें और कारोबारी मराकज़ खुल गए। इंटरनेट और मोबाइल सर्विस भी चल पड़ी। तालीमी इदारों में पीर से सरगर्मियाँ शुरू होंगी। आज़ाद कश्मीर में अमन बहाल हो गया। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी अरकान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। एहसान इकबाल ने कहा कि मुज़ाकरात में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुफाद को मद्देनजर रखा गया। वफाकी हुकूमत ने जो वादे किए पूरे होंगे। इंतजामी ढांचे में कमी और खामियों को दूर किया जाना चाहिए। वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम बोले, मुज़ाकरात की कामयाबी से भारत के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिल गए। भारत की कश्मीर में खूरेज़ी की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। तारिक फजल चौधरी ने कहा, मुआहदे के बाद कश्मीर में अमन बहाल हुआ। मसाइल के हल के लिए वफाकी हुकूमत फंड्स फराहम करेगी। कमर ज़मान कायरा का कहना था कि हमने कश्मीर के अवाम के मसाइल हल करना है। कोशिश होगी जो मामला तय हुए हैं उन पर जल्द अमल दरामद हो। जिन तहरीकों में तशद्दुद शामिल हो जाए वो मंजिल खो देती हैं। राजा परवेज अशरफ ने कहा, पाकिस्तान और कश्मीर यकजान दो कालिब हैं। आज़ाद कश्मीर के अवाम फितना और फसाद से दूर रहें। जितने अरब रुपया भी आज़ाद कश्मीर के मसाइल को हल करने के लिए आप वादा करेंगे उतने इंशाल्लाह फेडरल गवर्नमेंट देगी। और वो तमाम फंड्स जो हैं वो अल्लाह के फजल से जो हमने कमिट किए हैं, फेडरल गवर्नमेंट बिल्कुल कमिटेड है कि वो फंड्स इंशाल्लाह फराहम किए जाएंगे। हमने कश्मीर के लोगों को, वहाँ के अवाम के जो जनवन मसाइल हैं उनके ग्रीवांसेस को भी सेटल करना है, उनके पॉलिटिकल मसाइल को भी हल करने जाना है। मैं प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के भी मशकूर हूँ कि अगर वो बाहर था, US में था, UK में था, वही भी अपना इनपुट देता रहा और हमारे साथ लाइन पर रहा। हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहिदे के नकात सामने आ गए। मुआहिदे के मुताबिक पुरतशद्दुद वाक़यात से हलाकतों पर इंसदाद दहशतगर्दी के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। 1 और 2 अक्टूबर को जाँ बहक होने वाले अफराद के लवाहिकीन को मुआवजा दिया जाएगा। जख्मियों को फीकस 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। शोहदा के खानदान में एक शख्स को 20 दिन में सरकारी नौकरी दी जाएगी। मुजफ्फराबाद पूंछ डिवीजन में 2 इजाफी सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड बनाए जाएंगे। दोनों बोर्ड्स का फेडरल बोर्ड से इल्हाक किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर हुकूमत 15 दिन में हेल्थ कार्ड के लिए फंड्स जारी करेगी। हुकूमत पाकिस्तान बिजली की तरसील के निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपए देगी। आज़ाद कश्मीर काबीना का साइज कम करके 20 वज़रा और मुशीरों तक लाया जाएगा। तालीमी इदारों में ओपन मेरिट पॉलिसी पर अमल दरामद होगा। मौजूदा लोकल गवर्नमेंट एक्ट को 90 दिन में असल शक्ल और अदालती फैसले के मुताबिक किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर के एहतसाब एक्ट को हुकूमत पाकिस्तान के नैब कवानीन के मुताबिक बनाया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म का आज़ाद कश्मीर में मुज़ाकराती अमल की कामयाबी और मुआहदे का खैर मकदम। मुज़ाकराती कमेटी के अरकान को खराज तहसीन। मुज़ाकराती कमेटी की काविशों को सराहा। शहबाज शरीफ ने मुआहदे को पाकिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर की बड़ी कामयाबी करार दिया।
کہا سازشیں اور افواہیں آخرکار دم توڑ گئیں، امن کا قیام اور حالات کا معمول پر آ جانا خوش آئند ہے۔ حکومت اپنے کشمیری بھائیوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ آزاد کشمیر کی خدمت کرتے رہیں گے۔ کشمیری بھائی افواہوں پر کان دھرنے سے گریز کریں۔ پاکستان نے آپریشن بنیان مرصوص میں تاریخی کامیابی حاصل کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بہترین حکمت عملی کی بدولت جنگ میں عظیم کامیابی ملی۔ پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت پر فخر ہے۔ پاکستان جغرافیائی لحاظ سے خطے کا اہم ملک ہے۔ پاکستان کو اندرونی اور بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے، درپیش چیلنجز سے مل کر ہی نمٹا جا سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا نیشنل سیکورٹی اور وار کورس کے شرکاء سے خطاب، کہا گڈ گورننس، درست پالیسیاں اور سخت محنت ہماری ترجیح ہونی چاہیے۔ گڈ گورننس سے عوامی مسائل کا حل ممکن ہے۔ عوام کو بہترین سہولیات کی فراہمی میری اولین ترجیح ہے۔ عوام کی بے لوث اور بلا تفریق خدمت میرا مشن ہے۔ پنجاب میں ملکی تاریخ کے بڑے سیلاب کا سامنا کرنا پڑا۔ پنجاب میں بڑا ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کیا۔ سیلاب متاثرہ علاقوں سے 25 لاکھ افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا۔ تقریب میں پنجاب حکومت کے انقلابی پروگرامز کی ڈاکومنٹری بھی دکھائی گئی۔ اسرائیل سے متعلق پاکستان کا موقف تبدیل نہیں ہو سکتا۔ ابراہم معاہدے سے متعلق باتیں صرف پروپیگنڈا ہے۔ سیکورٹی ذرائع نے واضح کر دیا، کہا پاکستان کے لوگوں کی خواہش کے خلاف نہیں جایا جا سکتا۔ اسرائیل سے متعلق ہماری سوچ سب کو معلوم ہے۔ معرکہ حق کے بعد بھارت نے اپنے دفاعی اخراجات بڑھا دیے۔ بھارت کی طبیعت دوبارہ ٹھیک کرنا پڑی تو کر دیں گے۔ جنرل فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی میں قانونی تقاضے پورے کیے جا رہے ہیں۔ جنرل فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی میں اپیل کا حق بھی حاصل ہوگا۔ ملک میں ہائبرڈ نظام نہیں، ایک ایسا نظام ہے جو آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ آزاد کشمیر کی صورتحال کے حل کا کریڈٹ سیاسی قیادت کو جاتا ہے۔ آزاد کشمیر کے معاملے کو سیاسی طور پر ہی حل کیا جانا چاہیے۔ غزہ میں 2 سال بعد امن قائم ہونے کی امید۔ حماس امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے 20 نکاتی منصوبے پر کافی حد تک رضامند، ثالثوں کے ذریعے فوری مذاکرات اور تمام یرغمالیوں کو رہا کرنے کے لیے تیار۔ حماس نے غزہ جنگ بندی منصوبے پر اپنا جواب ثالثوں کو جمع کرا دیا۔ غزہ کا کنٹرول فلسطینی ٹیکنوکریٹس پر مشتمل آزاد ادارے کے حوالے کیا جائے۔ ادارے کی تشکیل قومی اتفاق رائے اور عرب اسلامی حمایت کی بنیاد پر کی جائے۔ حماس کا اعلان، گروپ اور اس کے ہتھیاروں سے متعلق تمام مسائل پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ اسرائیلی قبضہ ختم ہونے سے پہلے حماس غیر مسلح نہیں ہوگی۔ سینئر رہنما حماس کا بیان، حماس نے معاہدے میں ٹونی بلیئر کا مجوزہ کردار مسترد کر دیا۔ امن معاہدے پر پیش رفت کی خبر سامنے آتے ہی غزہ میں جشن، نوجوانوں نے معاہدے کو خوش آئند قرار دے دیا۔ اسرائیل نے غزہ پر قبضے کا منصوبہ روک دیا۔ اسرائیلی فوج کے چیف آف سٹاف کی زیر صدارت اجلاس، یرغمالیوں کی رہائی کے منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ۔ صدرن کمان کو تمام ضروری اختیارات تفویض، فوج کو سرگرمیاں کم سے کم رکھنے اور صرف دفاعی اقدامات کی ہدایت۔ قطر حملے کے بعد امریکہ اور عرب ممالک کے دباؤ نے نتن یاہو کو امن منصوبہ قبول کرنے پر مجبور کیا۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق سپتمبر میں دوحہ پر حملہ اسرائیلی وزیر اعظم کو گھٹنوں پر لے آیا۔ قطر میں حماس قیادت پر حملے کے بعد اسرائیل کو عرب ملکوں اور امریکہ کی جانب سے شدید رد عمل کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکی صدر کا حماس کے بیان پر اظہار تشکر۔ ٹرمپ نے ویڈیو بیان میں کہا، یقین ہے حماس دیر پا امن کے لیے تیار ہے۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے اسرائیل غزہ پر بمباری فوری روک دے۔ غزہ امن منصوبے تک پہنچنے کے لیے بہت کوشش کی۔ جنگ بندی کے لیے سعودی عرب سمیت عظیم ملکوں نے ہمارا ساتھ دیا۔ سب چاہتے تھے جنگ ختم اور مشرق وسطیٰ میں امن قائم ہو۔ پاکستان کا فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑے رہنے کا عزم۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے، حماس کی طرف سے جاری بیان جنگ بندی اور امن کے قیام کے لیے ایک موقع ہے جسے ضائع نہیں کرنا۔ شراکت داروں اور برادر ملکوں کے ساتھ مل کر فلسطین میں دائمی امن کے لیے کام کرتے رہیں گے۔
गजा जंग बंदी के बहुत करीब हैं। शहबाज शरीफ का अमरीका, कतर, सऊदीया, यूएई और तुर्क क़यादत से इजहार तशक्कुर। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने अपने पैगाम में कहा, हमास का रद्द-ए-अमल खुश आइंद है। फौरी नतीजा फ़लस्तीनियों की तकालीफ के खात्मे, यरग़मालियों की रिहाई और इंसानी इमदाद की बहाली की सूरत में निकलना चाहिए। इसराइल को फौरी तौर पर हमले बंद करना होंगे।